अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और मौसम सरमा को एंजॉय कर रहे होंगे। तो सबसे पहले आई अपोलोजाइज कि आज हमारी क्लास ना हो सकी। और उसकी रीज़न मैंने पहले से ही शेयर किया था कि आज ट्रैवल के लिए जो एनवायरनमेंट है वो मुनासिब नहीं था। तो इसलिए अ, मैं नहीं आ सका, हम लोग आपस में एक दूसरे को नहीं मिल सके। एनीवेज, आज का लेक्चर जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं वीडियो लेक्चर अपलोड करूंगा, तो वो हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला टॉपिक जो है वो है रोल एंड इम्पोर्टेंस ऑफ नेचुरल साइंस इन कंटेम्प्रेरी सोसाइटी। नोट्स में पहले से ही आपके साथ शेयर कर चुका हूँ और आई होप कि आपको मिल चुके होंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस टॉपिक का आगाज जो है वो नेचुरल साइंस की डेफिनेशन से होता है। अगेन, नेचुरल साइंस एक ऐसा तरीकाकार है जिसे हम दुनिया के मज़ाहिर को या वर्ल्ड फिनोमेना को ऑब्जर्व करते हैं। और उस ऑब्जर्वेशन के लिए जो हम तरीकाकार इस्तेमाल करते हैं वो एक्सपेरिमेंटेशन का होता है। एविडेंस की बेस के ऊपर हम इसे ऑब्जर्व करते हैं और इसके साथ साथ हम लॉजिक को इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि पहली लाइन में यहाँ पे लिखा हुआ है, नेचुरल साइंस sciences are the branches of the society that study the natural world and its phenomena through observation, experimentation, and evidence-based reasoning. मेजर नेचुरल साइंसेस में जो चीज़ें शामिल हैं वो फिजिक्स है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, अर्थ साइंस और एनवायरमेंटल साइंसेस। हम इनको बड़ी डिटेल से पढ़ चुके हैं। अब आगे बात शुरू होती है कि इन कंटेम्प्ररी सोसाइटी, जैसा कि टाइटल में भी लफ्ज़ शामिल है, कंटेम्प्ररी सोसाइटी। कंटेम्प्ररी सोसाइटी को अगर उर्दू में इसका तर्जमा किया जाए तो इसे फी ज़माना कहा जा सकता है। जैसे हम लोग आपस में बात करते हैं कि फी ज़माना, आजकल की दुनिया, इसे कंटेम्प्ररी सोसाइटी कह सकते हैं। तो कंटेम्प्ररी सोसाइटी में नेचुरल साइंसेस का क्या अमल दखल है, अ, उसके ऊपर जो है ये टॉपिक बेस किया गया है। हमारे रोज़मर्रा के मुशाहदे में ये बात है कि कंटेम्प्ररी सोसाइटी वजूद ही सारी की सारी नेचुरल साइंसेस की बेस के ऊपर आई है। और रीजनिंग उसकी आप समझ सकते हैं कि हमारे हर रोज़मर्रा इस्तेमाल में जो भी टेक्नोलॉजीज हम इस्तेमाल करते हैं, जो भी फैसिलिटीज इस्तेमाल करते हैं, वो सारी की सारी नेचुरल साइंसेस से ही जो है वो डिस्कवर हुई हैं और वजूद में आई हैं। तो इसका पायनियर जो था फ्रांसिस बेकन था, और फ्रांसिस बेकन ने इसके बारे में कुछ कहा था, वो ये, नॉलेज इटसेल्फ इज पावर, कि इल्म जो है वो ताकत हुआ करती है। ये एक अच्छी कोट है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लिखें तो आपको कुछ इसका क्रेडिट जरूर मिलेगा। अंडरस्टैंडिंग नेचुरल साइंसेस, इनको समझा कैसे जा सकता है। नेचुरल साइंस का जो बुनियादी मकसद होता है उसका ये है कि हम नेचर को ऑब्जर्व करें और देखें कि ये कैसे काम करती है, यानी कुदरत कैसे काम करती है। फ्रॉम द स्मॉलेस्ट पार्टिकल, छोटे से छोटे जरात से लेके, जिसका मतलब है एटम्स और मॉलिक्यूल्स की बात करते हैं, ठीक है जी, टू द लार्जेस्ट सिस्टम सच एज इकोसिस्टम एंड द यूनिवर्स। और बड़ी से बड़ी चीजों के ऊपर फिर इंसान अपनी तवज्जो को ले जा सकता है, जैसा कि इकोसिस्टम। इकोसिस्टम का मतलब माहौल, और माहौल में रहने वाली, माहौल में मौजूद तमाम अशिया या जानदार, जैसा कि पौधे हैं, इंसान हैं, जानवर हैं, घास फूस, जमीन, जमीन के नीचे क्या है, जमीन से ऊपर क्या है, ये सारे का सारा इकोसिस्टम ही कहलाता है। दे रिलाई ऑन साइंटिफिक मेथड्स, इन तमाम इनकी, ये जो इसकी ऑब्जर्वेशन है या इसका इन्हसार है वो साइंटिफिक मेथड के ऊपर होता है, विच इंक्लूड्स ऑब्जर्वेशन, हाइपोथेसिस फॉर्मेशन, एक्सपेरिमेंटेशन। हाइपोथेसिस फॉर्मेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन, डेटा एनालिसिस, कंक्लूजन, ये सारी की सारी चीजें जब मिलती हैं तो उससे नेचुरल साइंस वजूद में आ जाती है। एरिस्टोटल ने इसके बारे में कुछ कहा था, अंडरस्टैंडिंग नेचुरल साइंस के बारे में। उसने कहा था कि नेचर डज नथिंग इन वेन। नेचर में यानी कुदरत में कोई भी काम ऐसा नहीं होता जो कि खामखा हो रहा होता है। यानी कुछ भी जो नेचर में हो रहा है उसका कोई ना कोई मकसद होता है और उसका कोई ना कोई फायदा होता है। बाज़ औक़ात हमें फायदा समझ में आ रहा होता है
تو ہم خوش ہوتے ہیں، اور جب فائدہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا تو ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ خواہ ہے یا یہ نقصان والی بات ہے۔ تو جب کہ ایسی بات نہیں ہوتی، آنے والا وقت یہ ثابت کرتا ہے کہ نیچر میں کچھ بھی جو ہے وہ بغیر مقصد کے نہیں ہو رہا۔ اور یہ بات ہمارے ریلیجن کے ساتھ میچ کرتی ہے، جس میں ہم مسلمان لوگ یہ بلیو کرتے ہیں کہ کائنات میں، دنیا میں، ایون زندگی میں ہمارے ساتھ جو بھی ہوتا ہے وہ خواہ مخواہ نہیں ہو رہا ہوتا ہے، سب اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہوتا ہے، اور اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے۔ ایگزامپلس: کیمسٹری ایکسپلینس ہاؤ میڈیسن انٹریکٹس ود ہیومن باڈی۔ جو کیمسٹری ہے اس میں سائنسدانوں نے یہ جاننے کی کوشش کی ہے کہ جو ادویات ہیں وہ جسم کے اندر جا کے کیسے انٹریکٹ کرتی ہیں، کیسے ری ایکشن ہوتا ہے، کیسے بیماری کو وہ ختم کر دیتی ہیں، کیسے انسان صحت مند ہو جاتا ہے۔ یہ ہم کیمسٹری اور بایولوجی میں اسٹڈی کرتے ہیں۔ فزکس ایکسپلینز الیکٹریسٹی۔ فزکس میں جو ہے بجلی کے بارے میں معلومات لیتے ہیں۔ کمیونیکیشن سسٹم یعنی کمپیوٹرز، موبائل فونز، ٹیلی کمیونیکیشن ٹاورز، سیٹلائٹس، یہ ساری کی ساری سائنسز جو ہیں وہ فزکس میں ڈیل ہوتی ہیں۔ بایولوجی ایکسپلینز لائف پروسیسز اینڈ ڈیزیز میکنزم۔ بیولوجی میں جو ہے زندگی سے ریلیٹڈ پروسیسز جو ہیں وہ ان کے بارے میں معلومات حاصل کی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بیماریوں کے میکنزم جو ہیں ان کے بارے میں بات کی جاتی ہے۔ اب ماڈرن ٹیکنالوجی جو ہے اس میں نیچرل سائنس کا کیا عمل دخل ہے؟ رول آف نیچرل سائنسز ان ماڈرن ٹیکنالوجی۔ نیچرل سائنسز فرام دا فاؤنڈیشن آف دا ماڈرن ٹیکنالوجی۔ نیچرل سائنسز جو ہیں وہ ماڈرن ٹیکنالوجی کی بنیاد رکھتی ہیں، جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بات کی ہے۔ تو scientific discoveries are transformed into practical applications that make daily life easier and more efficient۔ جو سائنٹیفک ڈسکوریز ہیں وہ جب اپلائی ہوتی ہیں، جب ان کا استعمال شروع ہوتا ہے تو وہ ٹیکنالوجی میں کنورٹ ہو جاتی ہیں، اور پھر اس کا استعمال ڈیلی لائف میں انسانوں کی زندگی کو آسان کرنے کے لیے یا اس کے معیار کو بہتر کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں البرٹ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ it has become appallingly obvious that our technology has exceeded our humanity۔ ٹیکنالوجی کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو ہیومینٹی کا مطلب انسانیت ہے۔ تو آئنسٹائن یہ کہتا ہے کہ it has become appallingly obvious، یہ قابل نفرت حد تک، appallingly obvious کا مطلب ہے قابل نفرت حد تک یہ چیز واضح ہو چکی ہے کہ ہماری ٹیکنالوجی جو ہے، یعنی ہماری چیزیں جیسا کہ کاریں، بسیں، سیل فون، انڈسٹری، ہمارے کپڑے، جو بھی ٹیکنالوجی، ہمارے سیٹلائٹس، ہمارے ایٹم بمز، ہمارے ویپنز، ہماری بندوقیں، ٹھیک ہے جی، ہمارے بم، ہماری آرمیز، یہ ساری ٹیکنالوجی ہے ہیز ایکسیڈڈ، وہ بہت آگے بڑھ چکی ہے آور ہیومینٹی سے، ہماری انسانیت سے۔ تو اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اخلاقی دور میں اور اخلاقی معیار کے مطابق بہت نیچے ہے، بہت پیچھے رہ گیا ہے، اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے انسان جو ہے وہ بہت آگے بڑھ گیا ہے۔ یا اس کا کہنے کا مطلب یہ بھی ہے کہ ٹیکنالوجی جو ہے اس نے انسان کی اخلاقیات کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ یہ آئنسٹائن کے کہنے کا جو ہے ریزن یہ بھی تھی کہ آئنسٹائن کے ایک ساتھی نے، جس کو رابرٹ اوپنہائمر جس کا نام تھا، وہ بھی ایک جیو تھا، اس نے جب ایٹم بم بنا لیا تو وہ پہلا انسان تھا جو ایٹم بم بنانے والی ٹیم کو ہیڈ کر رہا تھا۔ جب اس نے ایٹم بم بنا لیا تو اس نے کہا کہ آئی ایم ڈیتھ، آئی ہیو بیکم ڈیتھ، دا ڈسٹرائر آف دا یونیورس، کہ میں اب موت بن چکا ہوں، ایسی موت جو کہ کائنات کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ کیونکہ ایٹم بم بہت پاورفل ہوتا ہے، تو اس لیے ایٹم بم کے بنانے کے بعد اس نے یہ بات کی۔ ٹھیک ہے جی، اس کی ایگزامپل ہے فزکس لیڈ ٹو دا ڈیولپمنٹ آف الیکٹریسٹی۔ جو فزکس کی ٹیکنالوجی ہے اس سے ہم نے بجلی بنائی، اور بجلی کے بعد جو کچھ بنا اس میں آپ بھی اسی ایج میں شامل ہیں، آپ آبزرو کرتے ہیں اس میں موبائل فون، سیٹلائٹ، انٹرنیٹ وغیرہ سے بھی کچھ شامل ہے۔ کیمسٹری سے ہم نے کیا کیا؟ پلاسٹکس بنائے، ہم نے کھادیں بنائی، فیولز بنائے، اور فارماسیوٹیکل یعنی دوائیاں وغیرہ بنائی۔ بایولوجی جو ہے وہ سپورٹس بایو ٹیکنالوجی، جینیٹک انجینئرنگ اینڈ ویکسین ڈیولپمنٹ۔ اب آگے ون بائی ون جو ہے ہم ان تمام چیزوں کی کنٹریبیوشن کو تھوڑا تھوڑا ڈیٹیل میں پڑھ لیتے ہیں۔ کنٹریبیوشن ٹو ہیلتھ اینڈ میڈیسن۔ ہم کنٹمپریری سوسائٹی میں جو نیچرل سائنس ہے اس نے صحت اور ادویات کے حساب سے کیا کنٹریبیوٹ کیا ہے؟
One of the most important roles of the natural sciences is in the field of health and medicine. साइंटिफिक रिसर्च हेल्प्स इन अंडरस्टैंडिंग डिजीज। साइंटिफिक रिसर्च जो है वो बीमारी को समझने में मदद देती है, डेवलपिंग ट्रीटमेंट्स और फिर इसका इलाज ढूंढने में मदद देती है, एंड इम्प्रूविंग हेल्थ केयर सिस्टम, जिससे कि हमारा सेहत का निज़ाम बेहतर हो जाता है। एग्जाम्पल्स क्या हैं जी? बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री कंट्रीब्यूटेड टू द डेवलपमेंट ऑफ वैक्सीन फॉर कोविड 19। अभी आपने देखा 2-3 साल पहले जो कोविड 19 का अटैक हुआ, उसमें बायोलॉजी और केमिस्ट्री की मदद से विद इन विद इन 3-4 मंथ्स जो है एक वैक्सीन डेवलप की गई, जिससे कि पूरी की पूरी दुनिया जो है वो सेहतयाब हुई और उसका फायदा हुआ। तो ये नेचुरल साइंस में एक वंडर है, वंडरस अचीवमेंट है, एक बहुत बड़ा कारनामा है जो कि साइंसिस की मदद से किया गया। मेडिकल इमेजिंग मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजीज जो है, जिसमें एक्सरे आती है, आपकी बोन्स में फ्रैक्चर्स वगैरह हो तो उनका पता चलाया जा सकता है, एमआरआई हो जाता है, सॉफ्ट टिश्यूज को देखा जा सकता है, इस तरह से सीटी स्कैन्स हैं। ये सारे के सारे फिजिक्स की अचीवमेंट्स हैं। केमिस्ट्री इज यूज्ड टू सिंथेसाइज एंटीबायोटिक्स, पेन किलर्स एंड कैंसर ड्रग्स। केमिस्ट्री की मदद से हम क्या कैंसर की बीमारियों का इलाज भी कर सकते हैं। दर्द की अद्वियात हमने बनाई हैं, इसी तरह से हमने एंटीबायोटिक्स बनाई हैं। जैसा कि आपको अगर इन्फेक्शियस डिजीज कोई हो जाए तो उसके बाद डॉक्टर्स आपको एंटीबायोटिक्स सजेस्ट कर देते हैं। These contributions have increased life expectancy and reduced mortality rates worldwide. Mortality का मतलब अमवात की शरह जो है पूरी दुनिया में कम हो गई है इनकी वजह से, और लाइफ एक्सपेक्टेंसी मतलब जिंदगी की लेंथ जो है, जो जिंदगी है उसमें इजाफा हो गया है, जिंदगी की लॉन्जेविटी जो है उसमें इजाफा हो गया है। रोल इन एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एंड सस्टेनेबिलिटी। एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन यानी माहौलियात और माहौलियात का बचाव, और इसकी सस्टेनेबिलिटी का मतलब इसको सही हालत में कायम रखना, उसके हवाले से नेचुरल साइंसेज का क्या रोल बनता है। तो नेचुरल साइंसेज आर एसेंशियल फॉर अंडरस्टैंडिंग एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स एंड फाइंडिंग सस्टेनेबल सॉल्यूशंस। नेचुरल साइंसेज में हमारा साइंसदानों का बहुत ज़्यादा फोकस इस चीज़ पे होता है कि सस्टेनेबल सॉल्यूशंस यानी ऐसे हल निकाले जाएं प्रॉब्लम्स के जिनके ऊपर हमें एनर्जी ना लगानी पड़े, जिनके ऊपर ऊपर हमें खर्चा ना करना पड़े, या जिनके इस्तेमाल करने से माहौल को नुकसान ना पहुंचे। इनको हम सस्टेनेबल सॉल्यूशंस कहते हैं। दे हेल्प सोसाइटी मैनेज नेचुरल सोर्सेज रिस्पॉन्सिबली। नेचुरल रिसोर्सेज को जिम्मेदारी के साथ इस्तेमाल करने में हमारी मदद देते हैं। मिसाल के तौर पे पानी है। अब पानी को इस्तेमाल करने के हवाले से इंसान पे जिम्मेदारी ये ना आयद होती है कि इसको ज़ाया ना किया जाए। ठीक, तो नेचुरल साइंसेज ने इस हवाले से बहुत ज़्यादा रोल अदा किया है। नेचुरल साइंसेज की मदद से हम गंदे पानी को साफ पानी में बदल लेते हैं। ठीक है जी, नेचुरल साइंसेज की मदद से हमें ये पता चल जाता है कि पानी की क्वालिटी क्या है, क्या ये पीने के काबिल है या नहीं है। तो फिल्ट्रेशन का प्रोसेस जो है, ये घरों में फिल्टर लगते हैं जिससे खारा पानी जो है वो मीठे पानी में बदल लेते हैं हम लोग। तो ये सारे का सारा प्रोसेस जो है ये केमिस्ट्री और नेचुरल साइंसेज के हवाले से डिस्कवर हुआ। इसके हवाले से रेचल कार्सन जो है एक फेमस एनवायरमेंटल साइंटिस्ट थी, एक साइंटिस्ट हैं। उन्होंने कहा कि द मोर क्लियरली वी कैन फोकस ऑन आवर अटेंशन ऑन द वंडर्स एंड रियलिटीज ऑफ द यूनिवर्स, the less taste we shall have for destruction। इसका जो मुहावरती तर्जुमा है वो ये है कि जितना ज्यादा से ज्यादा हम कायनात के अजूबों के ऊपर गौर करते हैं या कायनात की हकीकतों पे गौर करते हैं, उतना कम से कम हम दुनिया में बर्बादी की तरफ माइल होते हैं। यानी अगर आप गौर से देखें, अगर आप एक दरख्त को, एक पत्ते को, एक इंसान के सिस्टम को, या यहाँ तक कि एक छोटे से गंदम के दाने को, या किसी फ्रूट को, या किसी फल को अगर आप गौर से देखें कि उसमें अल्लाह ताला ने किस तरह से खूबसूरती के साथ, कितनी परफेक्शन के साथ इन चीज़ों को बनाया है। फॉर एग्जाम्पल, आप केला खाते हैं हर रोज, आप देखें कि उसकी पैकिंग कैसी है, कितनी खूबसूरत पैकिंग है कि आप जब उसे खोलते हैं तो क्या आपको उसके ऊपर कोई जोर लगाना पड़ता है? क्या आपको कोई तकलीफ उठानी पड़ती है? इंतहाई बेहतरीन तरीके से वो खुलती है। और मजे की बात यह है कि जब वो एक बार खुल जाती है फिर वो दोबारा बंद नहीं होती।
आप उसको जितना मर्जी छिलकों को वापस उसके साथ अटैच करने की कोशिश करें, वो बंद नहीं होगी दोबारा। लेकिन जब तक आप नहीं खोलेंगे वो खुद से कभी खुलेगी भी नहीं। यानी इतनी मजबूत है कि वो ओपन नहीं होगी, और इतनी फ्रेजाइल है कि आप जरा सा उसे ओपन करेंगे तो वो दोबारा बंद नहीं होगी। कितनी खूबसूरत चीज। और उसके अंदर जो फ्रूट वो कितना महफूज रहता है। इसी तरह से सीड्स हैं, सीड्स के ऊपर जो कवरिंग्स हैं, मतलब हम इन अल्लाह ताला के इन सिर्फ छोटा सा एक जर्रा है कायनात का। ये जो सीड्स हैं, ड्राई फ्रूट्स आप सर्दियों में खाते हैं, इनकी पैकिंग को देखें कि जब आप इन्हें खोलते हैं वो अंदर कितने फ्रेश उसके अंदर से निकलते हैं। इसके मुकाबले में इंसान की बनाई हुई पैकिंग को देखें, ये मिल्क पैक्स हैं, ये डब्बे इसके जो बने हुए थे, इंतहाई पॉइजनस किस्म की ये चीजें इसके ऊपर लगाई हुई होती हैं, और उसी से इंसान बीमार भी हो रहे होते हैं। तो ये रेचल कार्सन कहती है कि जितना गौर से हम कायनात में हुई हुई चीजों को, कायनात के वंडर्स को, अजूबों को, अजायब को जितना गौर से देखता है इंसान, उतना ही कम इंसान इनकी बर्बादी की तरफ माइल होता है, यानी उतना ही इंसान नफीस होता चला जाता है। एग्जाम्पल्स इसकी हैं, एनवायरमेंटल साइंस हेल्प्स इन स्टडिंग क्लाइमेट चेंज। एनवायरमेंटल साइंस से हम क्लाइमेट चेंज को स्टडी कर सकते हैं, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग आती है। वाटर वाटर प्योरिफिकेशन जिसकी हमने अभी बात की, उसके ऊपर जो है केमिस्ट्री में काम कर सकते हैं। और इसी तरह से प्रोटेक्शन ऑफ एंडेंजर्ड स्पीशीज, कुछ स्पीशीज जानदारों की हैं जो खतरे में हैं इस वक्त, जो खत्म होने के करीब हैं, जो बदलते हुए माहौल के अंदर सरवाइव नहीं कर पा रही, और उनकी तादाद बतदरीज कम होती चली जा रही है। इसमें बहुत ज्यादा मशहूर पाकिस्तान के वाइट लेपर्ड्स हैं, जो कि केटू वाली साइड पे, स्कर्दू वाली साइड पे जो है वो रहते हैं। ये दुनिया में और कहीं नहीं मिलते, ये सिर्फ पाकिस्तान में है। इसी तरह से मारखोर है। तो इसको इतना ज्यादा हंट डाउन किया गया है, वाइट लेपर्ड को, इसकी खाल के लिए, इसकी स्किन के लिए, और मारखोर को उसके सींगों के लिए, जो कि बड़े प्रोमिनेंट हैं, बड़े मशहूर हैं। कि ये इनकी स्पीशीज जो है वो एंडेंजर हो गई हैं आजकल, ये खत्म होने के करीब है, इनके नंबर्स इतने कम हो गए हुए हैं। तो इनको बचाने की कोशिश की जा रही है। और बहुत सारी स्पीशीज हैं, जैसे पांडा है चाइना के अंदर, जिसको प्रोटेक्ट किया गया है। और बहुत सारे जानदार हैं जिनकी स्पीशीज खत्म होने के करीब हैं, तो उन्हें बचाने की कोशिश की जा रही है। इसमें वेल्स की कुछ स्पीशीज हैं जिनको बचाने की कोशिश की जा रही है। तो ये सारे का सारा नेचुरल साइंस की मदद से ही इन चीज़ों का असूल मुमकिन है। इम्पोर्टेंस इन एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में और फूड सिक्योरिटी में इसकी क्या अहमियत है। केमिस्ट्री हेल्प्स इन द डेवलपमेंट ऑफ फर्टिलाइजर। केमिस्ट्री की मदद से हमने फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स यानी कीड़े मार अद्वियात बनाई। और बायोलॉजी ने जो है वो क्रॉप इम्प्रूवमेंट और डिजीज रेजिस्टेंट प्लांट्स, ऐसे पौधे या ऐसे बीज पैदा किए जिनके ऊपर बीमारियों का हमला कम होता है, और ज्यादा पैदावार देने वाली जो है वो वैरायटीज पैदा की गई। ठीक है जी। और सॉइल साइंसेस साइंसेस की मदद से लैंड मैनेजमेंट और इरिगेशन, लैंड मैनेजमेंट मतलब जमीन को तैयार कैसे करना है, और इरिगेशन प्रैक्टिसेस यानी जमीन को पानी कैसे देना है, इसके ऊपर काम किया गया। ये सारी चीजों को मिला के हमने क्या किया, हमने अपने एग्रीकल्चर को बहुत ज्यादा डेवलप किया। इसी वजह से आज 7 से ज्यादा अरब इंसानों के लिए वाफर फूड जो है क्रॉप मैनेजमेंट की मदद से पैदा किया जा रहा है। बेटर इरिगेशन प्रैक्टिसेस अप्लाई की गई, जिसमें आज जमीनों को पानी उस तरीके से नहीं दिया जाता जैसे पाकिस्तान में दिया जाता है। जमीनों के ऊपर पानी छिड़काने का जो है वो प्रोसेस कहते हैं, उसकी आउटकम ज्यादा होती है, उससे पानी कम इस्तेमाल होता है, कम पानी वेस्ट होता है। इकोनॉमिक एंड इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, हमने इंडस्ट्रीज लगा ली नेचुरल साइंसेज की मदद से, और अपनी इकोनॉमीज को मजबूत बना लिया। साइंटिफिक नॉलेज ड्राइव्स इंडस्ट्रियल ग्रोथ एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। और इंडस्ट्रीज डिपेंड अपॉन द साइंटिफिक रिसर्च फॉर इनोवेशन एंड एफिशिएंसी। इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो साइंटिफिक डेवलपमेंट या साइंस के ऊपर डिपेंड कर रही होती हैं। अ, इसके बगैर इंडस्ट्रीज नहीं चल सकती। इसकी एक मिसाल है, हमारे पाकिस्तान में लाहौर में एक इदारा है जिसका नाम है PCSIR। PCSIR। PCSIR मुखफ़फ़ है पाकिस्तान काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च।
پاکستان کاؤنسل فار سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ، انڈسٹری میں جو معاملات ہیں اگر ان کو کوئی پرابلم پیش آتا ہے، فرض کریں ایک فوم بنانے والی انڈسٹری ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم فوم بناتے ہیں، اس کی کوالٹی جو ہے وہ ٹھیک نہیں بنتی، ہمارا پالیمر اچھا نہیں ڈیولپ ہو رہا، تو وہ پی سی ایس آئی آر کے ساتھ رابطہ کریں گے اور پی سی ایس آئی آر سے کہیں گے ہمارے اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں۔ پی سی ایس آئی آر میں بیٹھے ہوئے سائنسدان جو ہیں انہیں کہیں گے ٹھیک ہے ہم آپ کے اس کے اوپر پروجیکٹس شروع کرتے ہیں، ہم کچھ یونیورسٹیز کو شامل کرتے ہیں اپنے ساتھ، اس میں کچھ سائنسدانوں کو اپنے ساتھ شامل کرتے ہیں، آپ کو ہمیں کچھ پیسے دینے پڑیں گے، ہمارے یہ پروجیکٹس فنڈ کرنے پڑیں گے۔ انڈسٹری والے کہتے ہیں ٹھیک ہے میں آپ کو 5 ملین روپیز دوں گا اور آپ ہمیں ود ان 6 منتھس جو ہے اس پروجیکٹ کا حل نکال کے دیں، تو وہ اس کا حل نکال کے، اس کا سولوشن نکال کے اس انڈسٹری کو بتائیں گے، اور انڈسٹری جو ہے وہ اپنا پروسیس اس کے اوپر بہتر بنا لے گی۔ تو یہ اس طرح سے انڈسٹریز جو ہیں وہ سائنٹیفک ریسرچ کے اوپر ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں۔ کیمیکل انڈسٹریز پروڈیوس فیول، پالیمر اینڈ کنسٹرکشن مٹیریل، کیمیکل انڈسٹری سے یہ چیزیں بنتی ہیں۔ فزکس بیس ٹیکنالوجی سپورٹ مینوفیکچرنگ، ٹرانسپورٹیشن انرجی پروڈکشن، بایو ٹیکنالوجی جو ہے وہ کریٹ جابس ان فارماسیوٹیکلز اینڈ ہیلتھ کیئر سیکٹرز۔ دس نیچرل سائنسز کنٹریبیوٹ ڈائریکٹلی ٹو دا نیشنل اکانومی، نیچرل سائنسز جو ہیں وہ نیشنل اکانومیز کو بہت ڈائریکٹ کنٹریبیوٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ رول ان ایجوکیشن اینڈ کریٹیکل تھنکنگ، تعلیم اور کریٹیکل تھنکنگ، یعنی کریٹیکل تھنکنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایسی سوچ جس سے بہتری پیدا ہو سکے، کسی چیز میں نقص نکال کے اس کو بہتر بنایا جا سکے، اس کا مطلب ہوتا ہے کریٹیکل تھنکنگ۔ تو نیچرل سائنسز پروموٹ لاجیکل تھنکنگ، پرابلم سالونگ اسکلز اینڈ ایویڈنس بیسڈ ڈیسیژن میکنگ، یہ سارے کام نیچرل سائنسز سپورٹ کرتی ہیں۔ اس کی مثالیں کیا ہیں؟ انڈرسٹینڈنگ سائنٹیفک فیکٹس ہیلپ پیپل اوائڈ مس انفارمیشن، سائنٹیفک فیکٹس کا جب لوگوں کو پتا ہوگا تو لوگ مس انفارمیشن پہ یقین نہیں کریں گے۔ بہت ساری غلط انفارمیشن سوسائٹی میں موجود ہوتی ہے اور اس کی بنا کے اوپر لوگوں کو نقصان ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، جیسے کہ ان دا بگیننگ جب کووڈ ویکسین آئی تو اس کے بارے میں بہت ساری مس انفارمیشن تھی کہ یہ کوئی ایسا کام ہو رہا ہے جس سے انسانوں کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو سائنس کی مدد سے اس مس انفارمیشن کو ٹھیک کیا گیا۔ جیسا شروع شروع میں پولیو ویکسین آئی تو اس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ یہ لوگوں کو ہجڑا بنانے کے لیے جو ہے لوگوں کو دوائی پلائی جا رہی ہے، تو یہ نہ پلائیں اپنے بچوں کو۔ تو یہ اس طرح کی مس انفارمیشن جو ہے وہ سوسائٹیز کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، تو جن کا تدارک جو ہے وہ نیچرل سائنسز کے ساتھ ہی کیا جا سکتا ہے۔ جب لوگوں کو فیکٹس بتائے جاتے ہیں، جب لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے بچوں کی معذوریوں کا علاج ہو رہا ہے اس پولیو ویکسین سے، جب لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ کووڈ ویکسین سے ان کی زندگی بچائی جا رہی ہے، تو پھر انہیں پتہ چلتا ہے کہ ہاں یہ باقی جو افواہیں ہم نے سنی تھی ان کے اندر کوئی جان نہیں ہے۔ تو دیٹ واز آل دا لائی۔ ایڈریسنگ گلوبل چینجز، بدلتی ہوئی دنیا کے اندر جو تبدیلیاں ہیں ان کو تبدیلیوں سے پیدا ہونے والے مسائل جو ہیں ان کو ایڈریس کرنا۔ نیچرل سائنسز پلے اے pivotal role in solving global issues such as pandemics، اسی طرح سے جو بیماریاں پھوٹ پڑتی ہیں جس سے پورے کے پورے معاشرے جو ہیں، پورے پورے گاؤں یا شہر جو ہیں وہ اس کی گرفت میں آ جاتے ہیں۔ انرجی کرائسس کے مسائل جو ہیں، جیسے جب آبادی بڑھتی ہے تو ان کے لیے بجلی اور انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، ان کے لیے گیس کی ضرورت ہوتی ہے، تو یہ سارے مسائل جو ہیں یہ ان کا حل نیچرل سائنسز کی مدد سے ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ رینیوبل انرجی ٹیکنالوجیز ہو گئی، وجود میں آ گئی، جس میں سولر اور ونڈ ٹیکنالوجی ہے، جیسے آبادی بڑھی تو اس کا وجود آ گیا، ممکن ہو گیا نیچرل سائنسز کی ریسرچ کی وجہ سے۔ کلائمیٹ ماڈلز ہیلپ پروڈکٹ فیوچر انوائرمنٹل چینجز، کمپیوٹر سافٹ ویئر جو ہیں وہ بنا لیے گئے اور وہ ہمیں آنے والے وقت کے اندر ہونے والی چینجز کے بارے میں بتا سکتے ہیں، پروڈکٹ کر سکتے ہیں، اتنا کلیئرلی نہیں کر سکتے لیکن قریب قریب پروڈکشن جو ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ بایو میڈیکل ریسرچ نے جو ہے وہ فیوچر ڈیزیزز آؤٹ بریکس کے لیے پروڈکشنز کرنا شروع کر دی۔ لوگوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا کہ اگر کووڈ 19 آیا ہے تو کسی دور میں فلو آیا تھا، تو اگلے آنے والے دور میں اس طرح کی کون سی بیماری آ سکتی ہے جس سے کہ ہیومن کائنڈ جو ہے اس کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے پہلے سے دوائیاں جو ہیں وہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، جس میں یونیورسل ویکسین کا وجود جو ہے وہ موجود ہے۔ امریکہ میں یونیورسل ویکسین کی ڈیولپمنٹ کے اوپر کام ہو رہا ہے، جس میں ایک ہی انجیکشن لگے گا اور اس میں کولڈ، فلو، کووڈ 19 اور اس قسم کی تمام جو ڈیزیزز ہیں ان سے تدارک ممکن ہو سکے گا۔ تو کنکلوژن اس چیز کا کیا ہے کہ کنٹمپریری سوسائٹی یعنی فی زمانہ سوسائٹی میں نیچرل سائنسز، کنٹمپریری سوسائٹی کا مطلب آج کل کی سوسائٹی،
نیچرل سائنسز آر انڈسپینسیبل، یہ بہت ہی ضروری ہیں، ان سے بچنا ممکن نہیں ہے۔ انڈسپینسیبل کا مطلب جس سے پازیٹیو میننگ، پازیٹیو سینس کے اندر جس کے بغیر گزارا نہ ہو سکے۔ اور ٹیکنالوجیکل پروگرس اس ترقی کے لیے بہت ضروری ہے، ہیلتھ کیئر امپروومنٹ اینڈ انوائرمنٹل پروٹیکشن، اور انوائرمنٹ کی بہتری کے لیے اکنامک گروتھ اینڈ گلوبل سسٹینیبلٹی۔ دے پرووائڈ نالج دیٹ ہیلپس ہیومن انڈرسٹینڈ نیچر اینڈ یوز اٹ ریسپانسبلی۔ سب سے بڑا کام ان کا کیا کیا ہے کہ یہ انسانوں کو نیچر کو سمجھنے میں مدد دیتی ہیں اور اس کو ذمہ داری کے ساتھ استعمال کرنے کے اندر ہیلپ دیتی ہیں۔ جیسے ہم نے بات کی کہ بھائی پانی ہے، ضرور ہے آپ کے پاس، لیکن اسے ضائع نہ کریں۔ پیٹرول اگر آپ کے پاس ہے تو اسے ضائع نہ کریں، یہ ختم ہو سکتا ہے کل کو، اس کو ریسپانسبلی یوز کریں۔ اگر کسی چیز کو استعمال کر رہے ہیں تو ماحول کو نقصان نہ دیں، کسی چیز کو، انوائرمنٹ کو خراب مت کریں۔ گو کہ ایسا ہو رہا ہے نیچرل سائنسز کی موجودگی میں، یہ ختم نہیں ہوگا۔ ہم ابھی بھی اپنے ماحول کو گندا کر رہے ہیں، جب ہم گاڑیاں چلاتے ہیں، جب ہم اپنے اے سیز آن کرتے ہیں، جب ہم کوئی بھی مشین آن کرتے ہیں تو اس سے ہمارا ماحول خراب ہوتا ہے۔ یہ چیزیں موجود ہیں، لیکن اس کی سینس آنا کہ بھئی ماحول خراب ہو رہا ہے، یہ بھی نیچرل سائنسز کی وجہ سے ہی ہے۔ A strong foundation in natural sciences is essential for building a safe, healthy and sustainable future۔ نیچرل سائنسز کا ہونا سیف، ہیلتھی اور سسٹینیبل فیوچر کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ ہمارا پہلا ٹاپک ہے، تو کچھ ہی دیر میں میں دوسرے ٹاپک کی ویڈیو بھی اپلوڈ کروں گا، اور امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ تو اگر کوئی کویشچن ہو تو مجھے چیٹ باکس میں ضرور سینڈ کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔